इस केस में आप देखेंगे कि उस्मान तुर्गुत को यूएई शहर में वापस लेकर आ चुके होते हैं और कहते हैं, मैं देख रहा हूँ उन्होंने आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दी है। तो तुर्गुत कहता है, अगर मुझे बचाने आप नहीं आते तो मैं वहाँ से इस तरह नहीं निकल सकता था, लेकिन आप मुझे बचाने आए। क्या आपने इस बात पर गौर किया कि अगर नईमान हम दोनों को वहाँ मार देता तो? उस्मान साहब कहते हैं कि अगर वो ऐसा करना भी चाहता तो सरदारान इसकी इजाज़त नहीं देते। हम अपनी चाल में कामयाब हुए, वो जल्द ही इस सरजमीन से चले जाएंगे। फिर तुर्गुत और बुरहान कहते हैं, इंशाअल्लाह। और फिर उस्मान साहब कहते हैं, मगर हमने इसकी कीमत अपने जवानों के खून से दी है। तो तुर्गुत कहता है, हम सब की यही मंजिल है और शहादत बुलंद तरीन मकाम है। हमारे बहादुरों का मकाम जन्नत हो। तो फिर सब कहते हैं आमीन। इतने में बाईसिंगूर कुछ मंगोल सिपाहियों को पकड़कर बाहर लेकर आ रहे होते हैं। तो मंगोल सिपाही कहते हैं कि हम नहीं, हम तुम्हें और तुम्हारे ख़ानदानों को चीर देंगे। उस्मान बुज़दिल, हमें खोल दो उस्मान। इस दौरान औरहान और अलाउद्दीन अपने घोड़ों पर सवार होकर अपनी हवेली की जानिब आते हैं और वो मंगोल सिपाही उस्मान से कह रहे होते हैं कि हम तुम्हें और तुम्हारे ख़ानदानों को ख़त्म कर देंगे। ये सुनकर उस्मान कहते हैं, तो ऐसा है। और फिर उस्मान और अलाउद्दीन अपने घोड़ों तो फिर औरान और अलाउद्दीन अपने घोड़ों से उतर कर उस्मान के पास आते हैं। तो देखते हैं कि वो मंगोल सिपाही कह रहे होते हैं, हमें आज़ाद कर दो, हम तुम्हारे बेटों को मार डालेंगे, हम इनका खून पिएंगे। और औरहान और अलाउद्दीन की जानिब चले जाते हैं। ये देख कर तुर्गुत उस्मान साहब से कहता है कि अब आप अपने बेटों की तरबियत करेंगे? तो उस्मान साहब कहते हैं, बिल्कुल। और फिर औरहान और अलाउद्दीन दोनों उस्मान के पास जाते हैं और औरहान और अलाउद्दीन उस्मान का हाथ चूमते हैं और वो मंगोल सिपाही मुसलसल चीख रहे होते हैं, हमें आज़ाद कर दो, हम तुम्हें चीर डालेंगे। और फिर औरहान उस्मान से पूछता है, क्या हम तरबियत हासिल करने जा रहे हैं हजूर? उस्मान साहब कहते हैं, तरबियत नहीं, आप जंग करेंगे। और फिर कहते हैं, जो गैर मुस्तहकम हैं वो कभी कामयाब नहीं होता, क्योंकि उनकी अकल छीन ली गई है। तो अब हम देखेंगे, चलो। तो उस्मान अपने सिपाहियों से कहते हैं, इन्हें खोल दो। तो फिर वो उनके हाथों को खोल देते हैं। तो उस्मान अपने बेटों से कहते हैं कि अब मैदान तुम्हारा है। औरहान और अलाउद्दीन अपनी तलवारें को निकाल देते हैं और इन मंगोलों सिपाहियों के हाथों में भी तलवारें दी जाती हैं। तो वो दोनों भाई इन मंगोलों की जानिब जाते हैं। ये देखकर तुर्गत उस्मान से कहता है, आप मेरे भतीजों पर ज़रा भी रहम नहीं करते। तो उस्मान कहता है, अगर मैं इन पर रहम करूं तो वो रहम की दरख्वास्त करेंगे, दुश्मन इन पर रहम नहीं करेगा। तो वो मंगोल सिपाही औरहान और अलाउद्दीन पर हमला आवर हो जाते हैं और इस तरह वो दोनों इन मंगोल सिपाहियों के साथ लड़ रहे होते हैं और उनका मुकाबला कर रहे होते हैं। और जब अलाउद्दीन उनका मुकाबला कर रहा होता है तो वो गिर जाता है। ये देखकर बुरहान आगे बढ़ने लगता है। तो उस्मान इस चीज़ को रोक देते हैं और फिर औरहान अलाउद्दीन और औरहान को मंगोल सिपाहियों से बचा लेता है। और फिर औरहान और अलाउद्दीन बहुत ही जल्द अपनी तलवारें और खंजर उनकी गर्दनों पर रख देते हैं। ये सब देखकर उस्मान और बुरहान साहब बहुत खुश होते हैं। और फिर उस्मान कहते हैं, इन्हें ले जाओ। और फिर सिपाही इन्हें ले जाते हैं। और फिर उस्मान अपने बेटों से कहते हैं, अब बात यह है कि आपको कमज़ोर नज़र आना चाहिए और आपको दुश्मन की हौसला अफजाई करनी चाहिए ताकि वो कहीं गलती करें। और फिर औरहान कहता है कि बोसा से आने से पहले आपने हमारी तरबियत कर दी। तो अलाउद्दीन कहता है, तो तरबियत बोसा से ज़्यादा अहम है? तो उस्मान कहेगा, हाँ अहम है। जब आप बड़े होंगे तो बहुत से शहर और बहुत से किले आपके कब्ज़े में होंगे। और फिर सिपाही संगूर उनके पास आता है और उनको पानी पिलाने लगता है। तो उस्मान उनका हाथ पकड़ लेते हैं और कहते हैं, अभी वक्त नहीं है। और फिर उस्मान कहते हैं, थकावट के बाद आप कितने माहिर हैं? और उस्मान अपनी तलवार निकाल लेते हैं और कहते हैं, मुझे बताओ कि बोसा के क्या हालात हैं। और फिर दूसरी जानिब बोसा का सराय दिखाया जाता है और
جہاں پر بوسہ کا تکفور دکھایا جاتا ہے جو کہ اپنے کمرے کی جانب جا رہا ہوتا ہے، تو وہ وہاں بہت سارے تکفور دکھائے جاتے ہیں، اور پھر باہر کھڑا سپاہی کہتا ہے کہ بوسہ کے تکفور وینس حضرت کہتا ہے، تو وینس کمرے کے اندر جاتا ہے تو تمام تکفور اپنی تلواریں نکالے ہوتے ہیں، اور پھر وینس بھی اپنی تلوار نکال لیتا ہے اور اسے چنتا ہے اور کہتا ہے، عظیم خدا، یہاں پر کھڑا ہو کر کوئی تکفور آپ کو سلام کرتا ہے، آپ کی لامحدود طاقت ہم سب کے ساتھ رہے، اور سب کہتے ہیں آمین، اور پھر تمام تکفور اپنی اپنی تلواریں میز پر رکھ دیتے ہیں، تو وینس کہتا ہے، ہم عیسیٰ کے دشمنوں کو مارنے کے لیے جیتے ہیں، خوش آمدید، اور پھر پوچھتا ہے، ہم کیا جانتے ہیں؟ تو ایک تکفور پوچھتا ہے، نعمان ملیگن قبیلے سے ہے جو جنگجوؤں سے بھرا ہوا ہے، اور پھر دوسرا کہتا ہے، اس کا والد سرداران کے لیے معزز آدمی ہے، وہ ہمیشہ اس کے وفادار رہے ہیں، تو پھر یہ سن کر ویلنس کہتا ہے کہ کیا چیز ہے جو اس کو اپنے باپ سے مختلف کرتی ہے؟ یہ سن کر تمام تکفور حیرانگی سے ایک دوسرے کی جانب دیکھتے ہیں، تو وینس کہتا ہے کہ نعمان صرف اپنے سے وفادار ہے، اس لیے نعمان نے غزل خان کے ساتھ بغاوت کی، اس نے مغرب اور مشرق کی فوجوں کی کمان حاصل کی، وہ مضبوط ہو گیا، لیکن اس نے اپنی اصل نیت سب سے چھپائی، اب وہ غزل خان کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ یہ سن کر ایک تکفور کہتا ہے کہ اگر غزل خان اسے ختم نہیں کر سکتا تو وہ قتل کا مستحق ہے، ہمیں انہیں ایک دوسرے کو مارنے دینا چاہیے۔ یہ سن کر ویلنس کہتا ہے کہ میں بتا سکتا ہوں، اصل چیز تم نہیں دیکھ سکتے، نعمان ہمارے پاس آئے گا، اگر ہم صحیح سمت کا انتخاب کریں تو ہم کچلے جائیں گے۔ یہ سن کر دوسرا تکفور کہتا ہے، عثمان نے اس کا مقابلہ کیا، تو ویلنس کہتا ہے کہ اسی لیے وہ ہمارے پاس آئے گا، عثمان کے خلاف ہمارا ساتھ چاہے گا، وہ عثمان کے ماضی کے بارے میں سب کچھ جانتے ہیں۔ یہ سن کر ایک تکفور پوچھے گا، تو پھر مستقبل کا کیا ہوگا؟ کیا ہم جانتے ہیں کہ وہ کیا کرے گا؟ اس پر ویلنس کہتا ہے، ہمیں ضرورت نہیں، عثمان کا کوئی مستقبل نہیں ہوگا، بوسہ میری کمان میں ہے، میں اسے اسی زمین میں دفن کروں گا جس میں وہ پیدا ہوا، یا تو نعمان کے ساتھ اکیلے۔ اس کے بعد سب شراب پینے لگ جاتے ہیں، اور پھر جب یونی شہر میں عثمان کے ساتھ اورہان اور اس کا بھائی مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ ساتھ ساتھ بوسہ کی تفصیلات بتا رہے ہوتے ہیں۔ اورہان بتاتا ہے، بوسہ ہماری دیکھی ہوئی جگہ سے مختلف ہے، تو علاؤالدین کہتا ہے، قلعوں میں موجود تکفور وہاں کے کماندار ہوتے ہیں، اور پھر اورہان کہتا ہے، نہیں، فوجیوں کو قتل کرنے کی تربیت دی گئی ہے۔ علاؤالدین کہتا ہے، قسطنطنیہ سے ہتھیار لیتے ہیں۔ اورہان کہتا ہے، ہم اسے اپنے سپاہیوں کے ذریعے فتح نہیں کر سکتے، ان کی فوجیں ایک نظام میں منظم ہیں۔ یہ سن کر عثمان علاؤالدین اور اورہان کو پیچھے دھکیلتے ہیں، اور پھر اورہان کی گردن پر اپنی تلوار رکھ کر کہتے ہیں، یہ تو ہے بوسہ، اور نئے تکفور کا کیا؟ تم اسے جانتے ہو؟ تو اورہان کہے گا، ہم تکفور کو نہیں دیکھ سکے، مگر مجھے لگتا ہے کہ یہ منصوبہ اسی نے بنایا۔ اور پھر علاؤالدین کہتا ہے کہ دیواروں کو مضبوط کرا رہے ہیں، منجنیقیں کافی نہیں ہوں گی۔ تکفور ایک عام کماندار نہیں ہے، اس کی پرورش بازنطین نے کی ہے، بوسہ صرف ایک شہر نہیں ہے، اس کی باقاعدہ ایک فوج ہے، لیکن مجھے جو تکلیف دیتی ہے وہ دو دشمنوں کے درمیان پھنسنا ہے۔ اور عثمان بائی سنگور کو بلاتے ہیں، تو بائی سنگور وہ پانی لے کر جاتا ہے، تو پھر وہ پانی اپنے بیٹے کو دیتے ہیں اور کہتے ہیں، اب تم پانی پیو۔ تو بحران عثمان کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، حضور، سپاہیوں نے خبر دی ہے، نعمان بوسہ کے عثمان کی مکمل ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی نیکسٹ آنے والی کہ اب روانہ ہو جائے۔